तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का जामे मुतालिया आपके लिए पेश कर रहे हैं। हम मरकज़ की इंजील के तीसरे बाब पर हैं जो नए अहदनामे की दूसरी किताब है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मरकज़ की इंजील मसीह यस्सु को खादिम या नबी के तौर पर पेश करती है और हम मरकज़ की इंजील के तमाम अबवाब का मुतालिया करेंगे। मसीह में वो खादिम है जो दुनिया में खुदा की मर्जी को पूरा करने के लिए आया, और तीसरे बाब पर पहुंचकर हम मसीह यस्सु के मौजज़ाती कामों और गिरी हुई कौम के कमज़ोर लोगों के बोझ उठाने का मुतालिया करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के अजीम खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियोज़ में भाई यूसुफ को खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। भाई कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मसीह के मौजज़ात के बारे में अपनी गुफ्तगू को दोबारा शुरू करने के लिए मैं तीसरे बाब की कुछ आयत पढ़ना चाहता हूं, फिर मैं आपसे सवाल करूंगा। और वो इबादत खाने में फिर दाखिल हुआ और वहां एक आदमी था जिसका हाथ सूखा हुआ था, और वो उसकी ताक में रहे कि अगर वो उसे सबत के दिन अच्छा करे तो वो उस पर इल्ज़ाम लगाएं। उसने उस आदमी से जिसका हाथ सूखा हुआ था कहा बीच में खड़ा हो, और उनसे कहा कि सब्बत के दिन नेकी करना रवा है या बदी करना, जान बचाना या कत्ल करना। वो चुप रह गए। उसने उनकी सख्त दिली के सबब से गमगीन होकर और चारों तरफ उन पर गुस्से से नजर करके उस आदमी से कहा अपना हाथ बढ़ा। उसने बढ़ा दिया और उसका हाथ दुरुस्त हो गया। फिर फरीसी फिलफौर बाहर जाकर हेरोदीस के साथ उसके बरखिलाफ मशवरा करने लगे कि उसे किस तरह हलाक करें। एक बार फिर मसीह इबादत खाने में दाखिल हुआ और फिर उसने रहम दिली का मौजज़ा किया। इस मौजज़े के बारे में बताइए। एक सूखे हाथ वाले शख्स की शिफा, और लूका के मुताबिक वो उसका दाहिना हाथ था जिसे मसीह ने शिफा बख्शी थी। और हम जानते हैं कि हम अपने ज्यादा काम दाहिने हाथ से करते हैं, और इसीलिए दाहिना हाथ एक कुव्वत की अलामत है। वो एक कमजोर शख्स था क्योंकि उसका दाहिना हाथ जिसे कुव्वत की अलामत समझा जाता है वो सूखा हुआ था और वो कुछ नहीं कर सकता था। और जैसा कि गुज़िश्ता किस्त में हमने देखा कि गुनाह ने रूह के साथ जो किया, बीमारियां उसी का अक्स हैं। और हमने ये भी देखा कि सूखा हुआ हाथ इंसान की मुकम्मल नाकामी को जाहिर करता है, लेकिन मसीह अपने खुद मुख्तार फजल से उसके पास गया और उसे शिफा दी। लेकिन शिफा देने से पहले उसने उन बदकार लोगों को आजमाया जिनके बारे में लूका ने कहा कि वो उसकी ताक में रहे। जैसा कि यसाया के 56वें बाब में लिखा है कि उसके निगहबान अंधे हैं, और उनसे कहा कि सबत के दिन नेकी करना रवा है या बदी करना, जान बचाना या कत्ल करना। ये कहने का क्या ताल्लुक है कि जान बचाना या कत्ल करना, क्योंकि उस वो उसे वाक़े के कत्ल करना बाद जब चाहते थे। मसीह ने उसे बचाया तो वो उसे कत्ल करना चाहते थे, जो रवा नहीं था। उनके लिए किसी मासूम को कत्ल करना गलत नहीं था, लेकिन सबत के दिन किसी को बचाना या किसी को शिफा देना उनके मुताबिक मजहबी एतबार से रवा नहीं था। इंसान किस कदर कम नजर है जो खुदा की दूर दराज देखने वाली नजर से बिल्कुल बरक्स है, और वो खुदा की राह में रुकावट बनना चाहते थे। लेकिन क्या यह मुमकिन था? वो अपनी फरसुदा सोच के साथ खुदा की राह में रुकावट डालना चाहते थे, लेकिन ऐसा होना नामुमकिन था। खुदावंद ने उनके दिलों की सख्ती को देखा। जी। दिलों की सख्ती इंसान को मसीह को जानने और उसके इख्तियार को समझने में हमेशा रुकावट बनती है। उस वक्त कौम में सही। ये
कमी थी। मुझे बताइए कैसे दिलों की सख्ती एक शख्स या एक ग्रोह या यहाँ तक के एक कौम को मसीह यस्सु को जानने से रोकती है, इसके बारे में बताइए। जैसा कि पालूस ने इफिसस के ईमानदारों के लिए कहा कि उस दनाई के सबब से जो उनमें है, बेशक वो उनके माजी के बारे में बात कर रहा था। उनके दिल की सख्ती की वजह से ज़बूरों में से एक ज़बूर में लिखा है कि उन्होंने अपने दिलों को सख्त कर लिया। कुछ ऐसे लोग हैं जो जहालत से मुतमईन हैं और उन्होंने खुदा से दूर रहना पसंद किया और वो उसे नहीं चाहते और वो ये बात जानता है, लेकिन मोटे दिलों की यही हालत है। और आजकल ये कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन मैं कहना चाहता हूं मेरे दोस्त, तुम आखिरी वक्त में क्या करोगे जब तुम अपने मोटे दिलों को खुदा की निजात से नावाकिफ रखते हो? तो अपनी सख्ती और अपने गैर ताइब दिल के मुताबिक उस कहर के दिन के लिए अपने वास्ते अजाब को कमा रहे हो जिस दिन सच्ची अदालत होगी। आपने हमें बताया कि जब खुदा के बेटे ने सब्बत के दिन मौजज़ा किया तो उन्होंने एतराज किया, जी, जबकि उन्होंने सब्बत के दिन ही उसे कत्ल करने की सबत के साजिश रोज। की। लिहाजा मेरा आपसे एक सवाल है, उन्होंने कितनी बार मसीह को कत्ल करने की कोशिश की और सलीब पर ले जाने से पहले तक वो क्यों नाकाम रहे? सलीब पर जाने से पहले तकरीबन उन्होंने 6 दफा उसे मारने की कोशिश की और आखिरी दफा सलीब खुद है। हम इसको मजीद आसान बनाते हैं ताकि हम इसको ना भूलें। उन्होंने 2 दफा मत्ती में, 1 दफा लूका में और 1 दफा यूहन्ना में कोशिश की। जब मैं मत्ती और लूका का जिक्र करता हूं तो इसका ये मतलब नहीं कि मैं मरकज को खारिज करता हूं, उसमें भी इसका जिक्र है। और मत्ती 2 में जब वो एक लड़का था और इसके बाद मत्ती 12 में उसने बादशाही जलाल के ताल्लुक से एक वाक़े का जिक्र यहाँ भी किया गया। वो आसमान का खुदा है जिसे वो कत्ल करना चाहते थे। जहां तक लूका की इंजील की बात है, जो उसके फजल के ताल्लुक से हैरान थे, जो उसकी बातों में जाहिर होता है। और लूका के 4 बाब में इसी वाक़ये में वो उसे पहाड़ से नीचे गिराना चाहते थे और मरने वाला गुमनाम होता। 3 दफा यूहन्ना की अंजील में उसे मारने की कोशिश की गई। यूहन्ना 5, 8 और फिर 10, इन तीनों कोशिशों का ताल्लुक उसके जलाल से है। जैसा कि यूहन्ना 5 में उसने कहा, मेरा बाप काम करता है और मैं भी। यूहन्ना 8 में उसने कहा कि पेशतर इससे कि अब्राहम पैदा हुआ, मैं हूं। यूहन्ना 10 में उसने कहा कि मैं और बाप एक हैं। लिहाजा 2 दफा मारने की कोशिश का जिक्र मत्ती में है और 1 दफा लूका में और 3 दफा यूहन्ना में। लेकिन वो कामयाब नहीं हुए क्योंकि उसका वक्त अभी नहीं आया था। और जब उसका वक्त आ गया तो उसने खुद को दे दिया। और जिस तरह बर्रे को ज़िबा करने के लिए ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ अपने बाल कुतरने वाले के सामने बेजुबान है, वो खामोश रहा। वो खुद ही था जो वाकयात को चला रहा था कि वो कब और कहां पर मारा जाएगा, जी, यरूशलेम से बाहर। सही। शुक्रिया। यहां पर हम एक वक्फा लेंगे और फिर हाजिर होंगे। और नापाक रूहें जब उसे देखती थी उसके आगे गिर पड़ती थी और पुकार कर कहती थी कि तू खुदा का बेटा है। और वो उनको बड़ी ताकीद करता था कि मुझे जाहिर ना करना, इससे क्या मुराद है? जी भाई, हम गौर कर सकते हैं कि नापाक रूहें जानती थीं कि वो खुदा का बेटा है, लेकिन 2 वजूहात की वजह से उन्होंने उसकी गवाही को रद्द किया। पहली वजह उसकी आजिज़ी थी और वो शोहरत नहीं चाहता था, और दूसरी वजह ये थी कि वो झूठे या शैतान की गवाही नहीं चाहता था। और वैसे भी नए अहदनामे में 7 गवाहियां मौजूद हैं जो बड़े वाज़ेह तौर पर बताती हैं कि मसीह खुदा का बेटा है। हमें उनके बारे में बताइए। पहली बपतिस्मे के वक्त बाप ने कहा, तू मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और फिर उसने खुद गवाही दी जब उसने अंधे शख्स को शिफा दी तो कहा, क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान रखता है? उसने जवाब दिया, ऐ खुदावंद, वो कौन है जिस पर मैं ईमान लाऊं? खुदावंद ने उससे कहा, तूने उससे देखा है और वो तुझसे वो बातें कौन कर है? रहा है। फिर रूहुल कुद्स ने गवाही दी। मरकस 1:1 में रूहुल कुद्स ने कहा, यीशु मसीह इब्ने खुदा की खुशखबरी का शुरू। खुदा का लिहाजा बेटा। बाप और बेटे और रूहुल कुद्स ने गवाही दी। जब जब्राइल फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास खुशखबरी लेकर आया तो उसने उससे कहा कि इस सबब से वो मालूदे मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। और 5वीं गवाही,
بدروحوں کی طرف سے ہے، نہ صرف بدروحوں کی طرف سے بلکہ فرشتوں کی طرف سے، جسے ہم اس حصے میں پڑھیں گے۔ پھر اس کے اپنے پیاروں نے اور اجنبیوں نے بھی گواہی دی۔ اس کے پیارے پطرس نے گواہی دی، تو زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ اور اجنبیوں کے تعلق سے جیسا کہ صوبیدار نے یہ کہا کہ تو واقعی خدا کا بیٹا ہے۔ بھائی یوسف، میں حیران ہوں کہ ابلیس مسیح کے سامنے اقرار کرتا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، جی پھر بھی وہ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے کہ مسیح خدا کا بیٹا نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ محض انسان، خدا کا خادم اور پیغام رساں ہے، اور یہ بھی یقین رکھتا ہے کہ خدا ایک ہے۔ جی لیکن وہ بہت سارے لوگوں کے سامنے اس حقیقت کا انکار کرتا ہے اور تعلیم دیتا ہے کہ مسیحت بہت سے خداؤں کے لیے بلاتی ہے۔ لہٰذا ابلیس اپنی ان گمراہ کن اور ان بدلی باتوں سے جھوٹ پھیلاتا ہے۔ کیا آپ ہمیں بتانا چاہیں گے کہ ہم اس منادی پر کہ مسیح کون ہے کیسے قائم رہ سکتے ہیں؟ ہم سچائی جانتے ہیں اور یہ سچا کلام ہے، جیسا کہ دانیل کے 10ویں باب میں لکھا ہے، تیرا کلام سچا ہے، جیسے مسیح نے اپنے باپ سے کہا، جبکہ شیطان ایک جھوٹا ہے۔ آپ جھوٹے کی پیروی کریں گے، اور اگر آپ کرتے ہیں تو یہ ایک مسئلہ ہے، کیونکہ آپ کبھی بھی یقین نہیں کر سکتے کہ وہ سچ کہہ رہا ہے یا پھر جھوٹ کہہ رہا ہے۔ اگر وہ سچ کہے بھی تو یقین نہیں آئے گا۔ نتیجتاً جھوٹے کی پیروی ہوتی، اور جھوٹا کون ہے؟ یہ وہ ہے جس کے بارے میں مسیح نے کہا کہ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی سی کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹوں کا باپ ہے۔ لہٰذا ہمیں شیطان کی باتوں سے خبردار رہنا پڑے گا، جبکہ دوسری طرف ہمارے ہاتھوں میں ایک سچا ذریعہ موجود ہے۔ صحیح۔ ہمیں ضرورت نہیں، کلام تیرے نزدیک ہے، بلکہ تیرے منہ اور تیرے دل میں ہے۔ اور بھائی یوسف، مقدس بائبل مقدس مسیح کی الوہیت سے صحیح، بھرپور ہے۔ بالکل۔ بہت شکریہ بھائی یوسف۔ مندرجہ ذیل حصہ آیت نمبر 13 سے 19 تک رسولوں کے چناؤ کے بارے میں بات کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ 12 رسولوں کے چناؤ کے بارے میں بتائیے اور ان کے ناموں کی فہرست، اور اگر ان کے پس منظر کے بارے میں معلومات ہو تو وہ بھی فراہم کیجیے۔ میں کہوں گا خدا نے ان کو مقرر کیا تاکہ وہ اس کے ساتھ رہیں اور ان کو وہ منادی کرنے کے لیے بھیجے۔ اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا بلاوا آسمان سے آیا تھا۔ کوئی خود منتخب نہیں کر سکتا، کوئی ایسا نہیں کر سکتا، لیکن خدا ایسا کر سکتا ہے۔ اس نے انہیں خدمت کے لیے بلایا، لہٰذا اس نے 12 کو مقرر کیا تاکہ وہ اس کے ساتھ رہیں اور انہیں بھیجے تاکہ وہ منادی کریں اور اختیار رکھیں۔ اور ان 12 کی فہرست میں ہمیشہ شمعون پطرس سب سے آگے رہا، اور آخر میں یہودا اسکریوتی جس نے اسے دھوکا دیا آخر میں آتا ہے۔ اور ان دونوں کے درمیانی حصے کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، اور ہر کسی نے چاروں فہرستوں میں گروہ بنایا، پھر چاہے وہ متی، مرکس، لوکا یا پھر اعمال میں ہو، جبکہ یوحنا نے اس فہرست کو درج نہیں کیا، بلکہ متی، مرکس اور اور لوکا اعمال میں۔ اور اعمال ہے۔ یہ گروہ ہر دفعہ 3 کوارٹرز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ اس نے شمعون کو چنا اور اسے ایک نیا نام پطرس دیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا کے پہلے باب میں شمعون کے بلاوے کا ذکر ہے، اور زبدی کا بیٹا یعقوب اور یعقوب کا بھائی یوحنا اور یوحنا کا ذکر ہمیشہ پہلے کیا گیا۔ پس ہم نتیجہ عکس کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے بھائی یوحنا سے بڑا ہے۔ صحیح۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ غور کریں تو جانیں گے کہ یعقوب پہلا رسول تھا جو شہید اور ہوا، یوحنا آخری تھا۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ طبعی موت مرا، پس ایک کو شہید کیا گیا اور دوسرا شہید کی طرح زندہ رہا۔ اگر ہم غور کریں تو خدا نے یعقوب اور یوحنا کو بوا نرگس کہا، یعنی گرج کے بیٹے، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ گرج کی طرح تھے۔ ہم نے ایک شخص کو تیرے نام سے بدروہیں نکالتے دیکھا ہے اور اس کو منع کرنے لگے کیونکہ وہ ہمارے ساتھ تیری پیروی نہیں کرتا۔ کیا تو چاہتا ہے کہ ہم حکم دیں اور آسمان سے آگ نازل ہو کر انہیں بھسم کر دے تاکہ اس شہر کو جس نے تجھے رد کیا تباہ ہو جائے؟ وہ بہت زیادہ شعلے تھے۔ اور اس کے بعد ہم اندریاس کے بارے میں پڑھتے ہیں جو شمعون کو یسوع المسیح کے پاس لایا۔ فلپس، یہ وہ فلپس نہیں جس کا ذکر اعمال کے 8ویں باب میں ہے، بلکہ یہ وہ فلپس ہے جس نے نیتنیل کو بلایا، اور یہی امکان ہے کہ اس کا نام برتلمائی ہے۔ متی جو متی کی انجیل کا مصنف ہے، جو کہ شک کرنے والے کے نام سے مشہور ہے، اور پھر حلفی کا بیٹا یعقوب، اور یہ ان 2 یعقوب نامی لوگوں سے بالکل مختلف ہے جن کا ذکر نئے عہد نامے میں موجود ہے، یعقوب رسول اور یوحنا کا بھائی اور خداوند کا بھائی۔ یعقوب جس نے یعقوب کا خط لکھا اور
یہ یروشلم کی کلیسیا کے بزرگ تھے. یہ مختلف یعقوب ہے، نہ تو پہلا نہ دوسرا، بلکہ یہ وہ یعقوب ہے جو چھوٹے یعقوب کے نام سے مشہور ہے. اور پھر اس کے بعد سب سے آخر میں شمعون کینانی جو کہ زیلوتیس کہلاتا ہے، اور پھر یہودا اسکریوتی جس نے مسیح کو پکڑوایا اور اسے دھوکہ دیا تھا. ٹھیک ہے، اس وضاحت کے لیے شکریہ. صرف ہمیں سمجھانے کے لیے آپ نے ہمیں بتایا کہ برتمائی نتنیل کا دوسرا نام ہے. جی نتنیل 12 رسولوں میں سے ایک تھا، ایسا ہی ہے نا؟ بالکل. ٹھیک ہے، شکریہ. اگلا حصہ 20ویں آیت سے 30ویں آیت تک ہے. دراصل ہمیں اس حصے پر رکنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ براہ راست شیطان کی بادشاہی کے بارے میں بات کرتا ہے. جی یہ بادشاہت کیسے کام کرتی ہے، صحیح. اور یہاں روح القدس کے خلاف کفر کا بھی ذکر ہے. ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہے. روح القدس کے خلاف کفر بکنے کے گناہ سے کیا مراد ہے؟ بس ہم یہ حصہ پڑھیں گے اور ضرور. آپ اس کی وضاحت کریں گے. اور اتنے لوگ پھر جمع ہو گئے کہ وہ کھانا بھی نہ کھا سکے. جب اس کے عزیزوں نے یہ سنا تو اسے پکڑنے کو نکلے، کیونکہ کہتے تھے کہ وہ بے خود ہے. اور فقی جو یروشلم سے آئے تھے یہ کہتے تھے کہ اس کے سال بالزبول ہے، اور یہ بھی کہ وہ بدروحوں کے سردار کی مدد سے بدروحوں کو نکالتا ہے. وہ ان کو پاس بلا کر ان سے تمثیلوں میں کہنے لگا کہ شیطان کو شیطان کس طرح نکال سکتا ہے، اور اگر کسی سلطنت میں پھوٹ پڑ جائے تو وہ سلطنت قائم نہیں رہ سکتی، اور اگر کسی گھر میں پھوٹ پڑ جائے تو وہ گھر قائم نہ رہ سکے گا، اور اگر شیطان اپنا ہی مخالف ہو کر اپنے میں پھوٹ ڈالے تو وہ قائم نہیں رہ سکتا بلکہ اس کا خاتمہ ہو جائے گا. لیکن کوئی آدمی کسی زور آور کے گھر میں گھس کر اس کے اسباب کو لوٹ نہیں سکتا جب تک کہ پہلے وہ اس زور آور کو نہ باندھ لے، تب اس کا گھر لوٹ لے گا. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ بنی آدم کے سب گناہ اور جتنا کفر وہ بکتے ہیں معاف کیا جائے گا، لیکن جو کوئی روح القدس کے حق میں کفر بکے وہ ابد تک معافی نہ پائے گا بلکہ ابدی گناہ کا قصوروار ہے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ اس میں ناپاک روح ہے. بے شک یہ حوالہ اہم ہے اور ہمیں اس کے لوگوں کے بارے میں بتاتا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ کر اس کی بے عزتی کی کہ وہ بے خود ہے. لیکن دل کو پریشان کر دینے والی بات یہ تھی کہ وہ بدروحوں کے سردار بالبولس کی مدد سے بدروحوں کو نکالتا ہے. اس الزام کے بارے میں مزید بتائیے اور خداوند نے انہیں کیسے جواب دیا. خداوند نے ان کی اس بات کو روح القدس کے خلاف کفر کی بات کہا. اس نے کہا کہ یہ گناہ کبھی بھی نہیں کیا جائے گا. متی کی انجیل میں لکھا ہے نہ اس جہان میں نہ آنے والے جہان میں. اور ہو سکتا ہے کچھ لوگ غلط تعلیم کی وجہ سے یہ سوچیں اگر کوئی زندگی میں ہمیشہ ہی دکھ اٹھاتا ہے تو وہ لوگ ایسا سمجھ لیتے ہیں کہ انہوں نے روح القدس کے خلاف ضرور کفر بکا ہے. لیکن میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس طرح کا گناہ موجودہ دور میں بالکل نہیں ہے. روح القدس کے خلاف کفر بکنے سے کیا مراد ہے؟ تم یہ دیکھتے ہو کہ مسیح یسوع نے روح القدس کی قدرت سے بہت بڑے بڑے کام اور معجزات کیے، لیکن تم اس قدرت کو ناپاک روح شیطان کے ساتھ جوڑتے ہو. صحیح. اور کیونکہ اب مسیح زمین پر نہیں ہے اور معجزات نہیں کر رہا، تو پس میں اس کے کاموں کو ناپاک روح اور شیطان کے ساتھ نہیں جوڑ سکتا. یہ گناہ مسیح کے زمانے سے تعلق رکھتا وہ لوگ جنہوں نے تھا. مسیح اور اس کے جی. معجزات کو دیکھا بالکل اور انہوں نے اسے بالزبول سے منسلک بالکل. کیا. صحیح. حقیقت یہ ہے کہ جو کوئی بھی مسیح سے پیار کرتا ہے اس کی معافی کا طلبگار ہے. وہ کبھی بھی اس طرح کے گناہ میں نہیں گرے گا، کیونکہ جو کوئی بھی اس طرح کا گناہ کرتا ہے مسیح کو دھوکہ دیتا ہے. اور جب انہوں نے اس کے معجزات دیکھے تو انہوں نے کہا کہ یہ بدروحوں کی قدرت سے کرتا ہے. پس اس کفر میں مسیح کی توہین بھی شامل ہے. ان پر افسوس اس لیے نہیں کہ وہ یہ گناہ ابھی بھی کرتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ توبہ کر کے بھی مسیح کی حقارت کرتے ہیں. اور اب تو بدترین لوگوں کے لیے بھی خدا کا فضل موجود ہے. ترسیس کا ساؤل کفر بکتا اور سرکش تھا، تو کیا پھر بھی اس پر رحم کیا گیا؟ جی ہاں، کیونکہ اس نے ٹھیک وقت پر توبہ کی. جو کوئی واپس آتا اور ایمان لاتا ہے اور توبہ کرتا ہے وہ نجات پائے گا. لیکن میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ خاص گناہ ہمارے دور سے تعلق رکھتا ہے، بلکہ اس وقت سے بھی جب مسیح یہیں زمین پر تھا. بھائی بہت شکریہ. ہم یہاں ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے.
आयत 27 में लिखा है, लेकिन कोई आदमी किसी जोर आवर के घर में घुसकर उसके असबाब को लूट नहीं सकता जब तक वो पहले जोर आवर को ना बांध ले, तब उसका घर लूट लेगा। ये जोर आवर शख्स कौन है और उसका असबाब क्या है? जी भाई यूसुफ। ये उन तमासीलों में से एक है जो मसीह ने कहीं। वो बहुत सी तमासीलें देता था, लिहाजा वो कहता है कोई भी जोरावर के घर में घुस नहीं सकता। दरअसल मसीह के आने तक जो जोर आवर रहा और उससे पहले कोई नहीं था, वो और कोई नहीं बस एक शैतान ही था, जिसकी एक अलामत हम जाति जूलियत में देख सकते हैं, जो 40 दिन तक इसराइलियों की तहकीर करता रहा था और कोई मदद करने वाला नहीं था जो पूछे तुम क्यों जमा हुए हो। उससे लड़ने के लिए एक आदमी की जरूरत थी जो सही। इसराइल के घराने से हो। सब डरे हुए थे क्योंकि वो जोरावर था और उसका कद 6 हाथ और 1 बालिश था, यानी कि 6 मीटर से भी ज्यादा। कौन जोरावर के घर में घुसकर उसके असबाब को लूट सकता है? असबाब से मुराद मैं और आप हैं। हम शैतान के हाथ में असबाब की तरह ही रहे हैं और वो हम पर कब्जा कर सकता है, लेकिन खुदा का शुक्र है कि निजात दहिंदा आ चुका है, छुड़ाने वाला आ गया है। इसलिए उसने कहा कोई आदमी किसी जोरावर के घर में घुसकर उसके असबाब को लूट नहीं सकता जब तक वो पहले उस जोरावर को बांध ना ले। मसीह जो जोरावर है, क्या उसने उस जोरावर को बांध लिया था? जी हां, उसने उसे कहां बांधा? आजमाइश के वक्त। जी हां, जब वो 40 दिन तक इब्लीस से आजमाया गया और इब्लीस किसी भी तरह से मुमकिन तौर पर उस पर किसी भी तरह से फतह हासिल ना कर सका, उसे शिकस्त हुई थी। और जब उसने अलामती तौर पर उसे बांधा और वो मजीद कुछ करने के काबिल नहीं रहा, और जब उसने उसे बांधा तो हम पहले मौजज़े के बारे में यहाँ पढ़ते हैं, बदरूहों को बदरूहों निकाला। निकालना। हम एक अंजील में बदरूहों के 7 वाकयात को देखते हैं। वो मरकज की इंजील है। बियाबान में जब मसीह ने उस जोरावर को बांध लिया तो लिखा है कि वो पहले उस जोरावर को बांध ना ले, तब उसका घर लूट लेगा। मरकज की इंजील में मसीह का ये काम लिखा है। या फिर इमाल 10:38 में जिक्र किया गया कि मसीह नासरी भलाई करता और उन सबको जो इब्लीस के हाथों से जुल्म उठाते शिफा देता फिरा। इसीलिए मसीह के आने से पहले बदरूहों को निकालने के वाकयात नहीं हुए थे। बिल्कुल मसीह जोरावर है, मसीह कुदरत वाला है। उसने बिल्कुल। उन्हें बांधा, उसने सही। घर को सरशार किया और बदरूहों को बांधना शुरू जी, किया। बिल्कुल। शुक्रिया। आइए इस बाब के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं जो 31वीं आयत से शुरू होता है। फिर उसकी माँ और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा, और भीड़ उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा, देख तेरी माँ और तेरे भाई बाहर तुझे पूछते हैं। उसने उनको ये जवाब दिया, मेरी माँ और मेरे भाई कौन हैं? और उन पर जो उसके गिर्द बैठे थे नजर करके कहा, देखो मेरी माँ और मेरे भाई ये हैं, क्योंकि जो कोई खुदा की मर्जी पर चले वही मेरा भाई और मेरी बहन और माँ है। इन ऐलानात के जरिए अगर हम ये लक़ब इस्तेमाल करें तो मसीह के रूहानी रिश्तेदार कौन हैं? अगर मैं ये कहूं कि हम इस आयत में या इस हवाले में मसीह का नया खानदान देख सकते हैं, मैं कह सकता हूं कि फितरी खानदान रूहानी खानदान के लिए रास्ता खोलता है और रूहानी खानदान खुद को फरमाबरदारी के जरिए साबित करता है। सही। मुझे वजाहत करने दीजिए। जरूर। एक फितरी खानदान है और एक रूहानी खानदान, लेकिन फितरी खानदान रूहानी खानदान को जगह देता पीछे हटता है। है। फितरी पीछे हट जाता है और खूनी रिश्ते उनके लिए अब अच्छे नहीं रहे। इसलिए करंथियों के 5वें बाब में लिखा है, बस अब से हम किसी को जिस्म की हैसियत से ना पहचानेंगे। अगरचे मसीह को सही। भी जिस्म की हैसियत से जानना था, मगर अब नहीं जानेंगे। हम उसे अब नहीं जानेंगे। हम उसे अब से बस नहीं अब जानेंगे। से जो मसीह में है वो एक नया मखलूक है, नई तख्लीक। पुरानी चीजें जाती रहीं और देखो वो सब चीजें नई नहीं हो गईं। बस फितरी रूहानी के लिए जगह बनाता है। वो रूहानी कौन है? वो फरमाबरदारी के जरिए खुद को साबित करते हैं। इसलिए लिखा है, क्योंकि जो कोई खुदा की मर्जी पर चले वही मेरा भाई और मेरी बहन और माँ है। बस हम खूनी रिश्तों के बारे में भूल जाएंगे क्योंकि अब उनका कोई फायदा नहीं है। वो हमें कहीं नहीं लेके जा सकते। तो अहम क्या है? रूहानी ताल्लुकात। खुदा का शुक्र है कि हम उसकी मौत और फिर जी उठने के सबब से खुश हुए हैं। जब उसने मरियम मगदलीनी से कहा, मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास ऊपर जाता हूँ। लेकिन मैं ये कैसे साबित कर सकता हूँ कि मैं खुदावंद के खानदान से ताल्लुक रखता हूँ? ना सिर्फ उसका दिखावा करने से, बल्कि उनके फलों से तुमको पहचान लूंगा, जिनमें सबसे अफजल फरमाबरदारी है। जो खुदा की मर्जी पर चले वही मेरा भाई और मेरी बहन
اور میری ماں ہے۔ اور خدا کی مرضی مسیح پر ایمان لانا ہے۔ بالکل، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا خدا حق کے بخشا، یعنی فرمانبردار، انہیں جی جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں۔ بالکل بھائی یوسف، ہم قسط ٹھیک کے ہے۔ اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے سیکھا کہ انسان کسی کو بلا نہیں سکتا، بلکہ خدا ہی ہے جو بلاتا ہے اور اہل بناتا ہے اور لوگوں کو بھیجتا بھی ہے۔ ہم نے یہ بھی سیکھا ہے کہ خدا ناپاک روحوں کی گواہی قبول نہیں کرتا، جس کی دو وجوہات ہیں، اس کی عاجزی اور وہ نہیں چاہتا کہ شیطان اس کی گواہی دے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کلام پاک میں 7 دفعہ خدا کا بیٹا لقب درج ہے۔ بپتسمہ کے دوران مرکز پہلے باب میں باپ کی گواہی اور پیدائشی اندھے کی شفا کے وقت مسیح کی اپنی گواہی، پھر مرکز پہلا باب پہلی آیت میں پاک روح کی گواہی، یسوع مسیح ابن خدا کی خوشخبری کا شروع، جبرائیل فرشتہ کی گواہی، پھر اس باب میں بدروحوں نے گواہی دی اور اس کے عزیزوں میں سے ایک عزیز پطرس کی گواہی۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ آپ کو کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ ناظرین، ابلیس نے مسیح کے بارے میں ایک تمثیل استعمال کی اور اس نے بنی نوع انسان سے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ وہ ایک زور آور شخص ہے جس کا ایک گھر تھا، لیکن ایک اس سے زور آور شخص آیا اور اس کو باندھ کر اس کا اسباب لوٹ لیا۔ جی ہاں، مسیح سب سے زور آور ہے جو آیا اور اس نے روحوں کو بچایا۔ جب مسیح زمین پر خدمت کر رہا تھا تو کتنی بدروہیں بدنوں سے نکلی۔ پطرس نے اس کے بارے میں کہا وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا۔ ایک مضبوط لفظ، جو ابلیس کے ہاتھوں ظلم اٹھاتے تھے۔ عزیز ناظرین، ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے جسم، ذہن، مرضی یا جذبات پر ابلیس کے ہاتھوں ظلم اٹھاتے ہوں، پر آپ اس سے چھٹکارا نہیں پا سکتے کیونکہ وہ ایک ظالم مالک ہے۔ لیکن مسیح میں آپ کے پاس امید ہے جو سب سے زور آور ہے۔ صلیب پر اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا۔ مسیح اپنی صلیب کے ذریعے اس دشمن کی تباہی کا سنگ بنیاد بنا سکتا ہے، موت کے وسیلے سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی، یعنی ابلیس کو تباہ کر دے۔ بس اگر آپ مسیح کو قبول کرتے ہیں تو آپ اس ظالم دشمن کے ہاتھوں سے آزاد ہو جائیں گے۔ اگر آپ مسیح اور اس کے کام کو قبول کرتے ہیں، جیسے کہ کلام میں لکھا ہے، پس اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے گا تو تم واقعی آزاد ہوگے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔